जा छोड़ दे मेरी वादी, जा छोड़ दे मेरी वादी, लब सी। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों। वालेकुम सलाम। 5 फरवरी के दिन को पाकिस्तान भर में कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के तौर पर मनाया जाता है। पूरी कौम मुत्तहद होकर भारतीय दरअंदाजी के खिलाफ 7 अशरों से हक के खुदराजियत के हसूल के लिए जारी इनकी जद्दोजहद को सलाम पेश करती है, क्योंकि पाकिस्तानी कौम कश्मीर को पाकिस्तान की शहरक समझती है और ये इसकी बका की जामिन है। लिहाजा कश्मीर की मुकम्मल आज़ादी और खुदमुख्तारी तक जद्दोजहद आज़ादी की शमअ जलती रहेगी। आज़ादी के इस दिए में पाकिस्तान का हर फर्द अपने हिस्से का तेल डालता रहेगा। आज हमारे साथ मौजूद हैं कुछ हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान और हम 5 फरवरी के हवाले से उनसे बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी खुर्शीद अहमद मतियाल साहब, चेयरमैन जम्मू कश्मीर कम्युनिटी ओवरसीज सऊदी अरब से और सऊदी साबिक सीनियर नायब सदर पीटीआई आज़ाद कश्मीर भी रहे हैं। उससे पहले ये पीटीआई आज़ाद कश्मीर के सदर भी रहे हैं। और उनके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं राजा मोहम्मद रियाज साहब, ये सेक्रेटरी जनरल हैं जम्मू कश्मीर कम्युनिटी ओवरसीज सऊदी अरब के और रुकन है जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर सऊदी अरब के भी। इसके साथ साथ हमारे साथ पाकिस्तान से मौजूद हैं शफीकुर रहमान भट्ट हुसैनी साहब, ये इनका ताल्लुक जिला वादिया नीलम से है, आज़ाद कश्मीर से, और ये इन्होंने एम.ए. इस्लामियात किया हुआ है और ये प्रोफेसर हैं एक तालीमी इदारे में। और हमारे साथ साथ खुर्शीद अहमद मतियाल साहब के साथ तशरीफ रखते हैं सरदार मोहम्मद मुस्तफ़ा खान साहिब, सेक्रेटरी नशर व अशियात जम्मू कश्मीर कम्युनिटी ओवरसीज सऊदी अरब से। वेलकम टू द शो जनाब। थैंक यू वेरी मच। मैं इस शो का आगाज करना चाहूंगा चौधरी खुर्शीद अहमद मतियाल साहब से। चौधरी खुर्शीद मतियाल अहमद साहब, आप रोशनी डालेंगे आज के दिन के हवाले से हमारी कौम क्या सोचती है और ये दिन क्यों मनाया जाता है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये जो दिन है 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से, ये उन मज़लूम नहते कश्मीर मकबूजा कश्मीर के भाइयों के लिए इज़हार यकजहती पूरी पाकिस्तानी कौम और आज़ाद कश्मीर में जो कश्मीरी आबाद और दुनिया में जहाँ कहीं भी आबाद हैं वो इस दिन को बहैसियत यकजहती कश्मीर के तौर पर मनाते हैं। और इसकी अहमियत जो है, इस वक्त जो इंटरनेशनली जो डिस्कस हो रहा है मसला कश्मीर और जो सूरत हाल है, इसके पेश नज़र मैं समझता हूँ कि हमारे हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के जितने भी सियासी कायदीन हैं, इससे फ़ायदा उठाते हुए अब मकबूजा कश्मीर की आज़ादी के लिए जो एक नई बातचीत हो रही है पूरी दुनिया में, इससे फ़ायदा उठाते हुए मसला कश्मीर को हल करने की तरफ लेके जाएं। और बहुत अर्सा हो गया है हम कोई यकजहती बनाते हुए, कब तक हम यकजहती बनाते रहेंगे? हमें अब अपनी मंजिल की तरफ सोचना पड़ेगा, गौर व फिक्र करना पड़ेगा। जिस तरह से आज आज़ाद कश्मीर डिस्ट्रिक्ट कोटली में वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जाकर अपनी तकरीर में जो कहा है, यह आज हमारी कश्मीरी कौम की उमंगों की तर्जमानी किया उन्होंने कि कश्मीरी जो चाहे फैसला करना है, उन्होंने किस तरफ रहना है, हमारे साथ रहना है या आज़ाद रहना है। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त आज की उनकी गुफ्तगू में ये जो एक नुक्ता है, तो हम बहैसियत कश्मीरी बिल्कुल इसको वेलकम करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं कि ये कोई ज़मीन का तनाज़ा नहीं है। कश्मीरी
مسلمانوں کے مستقبل کا مسئلہ ہے، اس طرف 1947 سے لے کر آج تک جس طریقے سے بھارت نے ان نہایت مظلوم کشمیریوں پر جو ظلم ڈائے ہیں وہ اقوام عالم بھی دیکھ رہی ہے، اور دنیا کے جو منصف ہیں ان کا اس میں کوئی ایسا کردار نہیں۔ اقوام متحدہ کے چارٹر پر ہم بات کرتے ہیں کہ ان قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کو حل کیا جائے اور کشمیری عوام کو آزادانہ طور پر رائے شماری کا موقع دیا جائے۔ تو اس کی بہت ساری اس کے پہلو میں باتیں ہیں جو یقیناً اس وقت میں سمجھتا ہوں کرنا مناسب نہیں ہے، لیکن ایک ہی بات ہے، ہم کشمیری اب چاہتے ہیں کہ آئندہ سال یکجہتی کشمیر کے بجائے ہم جشن آزادی منائیں۔ اس کے لیے ہمیں پوری پاکستانی قوم اور دنیا میں جہاں جہاں آزادی پسند قومیں ہیں ان سے ہماری اپیل ہے کہ وہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے ان مظلوم کشمیری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں اور بزرگوں کی آزادی کو یقینی بناتے ہوئے ان کشمیریوں کی حمایت کی جائے اور اس مسئلے کا حل تلاش کیا جائے۔ وہاں پہ 1 لاکھ سے زائد ہمارے نوجوانوں نے، بزرگوں نے، ماؤں نے، بہنوں نے اپنا خون بہا ہے، اور یہ ہمارا ایمان ہے کہ انشاءاللہ کسی قوم کا خون اتنا سستا نہیں ہوتا، اور یہ کشمیری کا خون جو ہے رائے گاہ نہیں جائے گا۔ ایک دن ضرور وقت انشاءاللہ قریب ہے کہ اگر ہم لوگ صدقے دل سے، ہم لوگ پوری کوشش اور توانائی سے اگر اس مسئلے کا غور و فکر کریں گے تو انشاءاللہ العزیز آزادی بہت قریب ہے، اور ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت ہماری اس مظلوم قوم کو، کشمیریوں کو آزادی نصیب فرمائے اور ایک مضبوط کشمیر مرد وجود میں آئے، اور اس کے بعد کشمیری خود فیصلہ کریں کہ وہ آزاد رہنا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں۔ وہ ان کی صوابدید پر ہے، ان کی آکے رائے پر ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم یہی امید رکھتے ہیں کہ جو بھی کشمیری چاہیں گے، جو بھی کریں گے، وہ بہتر فیصلہ کریں گے۔ جیسے شروع سے ہی یہ کشمیریوں کا نعرہ رہا ہے کہ کشمیر بنے گا پاکستان، لیکن بہت لمبی تاریخ ہے، اس میں کئی دفعہ ٹھہراؤ بھی آیا ہے، پھر اس تاریخ کو تیز کیا گیا ہے۔ تو یقیناً جب اس طرح کے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے تو تکلیفیں، دشوار گزار راستے، مشکلات درمیان میں حائل ہوتی رہتی ہیں، لیکن ہمارا پختہ عزم ہے کہ انشاءاللہ کشمیر کی آزادی یقینی طور پر ایک دن کشمیری قوم فتح آزادی، جشن آزادی منائیں گے، اور اسی پہ ہم انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے قائم رہیں گے اور اپنی جدوجہد کو جاری۔ بہت شکریہ مکیال صاحب، بڑی پیاری بات کی آپ نے، اور خصوصاً جو آپ نے وزیر اعظم کے آج کے بیان کا ذکر کیا، اور یہ بڑے عرصے سے یہ تمام کشمیری عوام کے امنگوں کی ان کی ترجمانی کی ہے آج وزیر اعظم عمران خان نے، اور ایک بہت ہی اوپنلی جا کے انہوں نے ایکسپریس کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ کشمیری عوام کا حق ہے، اور یہ انہی کو اس کا فیصلہ کرنا ہے کہ انہیں کس کے ساتھ رہنا ہے اور وہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ ان کے مستقبل کا فیصلہ وہ خود کریں گے، نہ کہ کوئی اور انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ بھارت کو بھی واضح پیغام دیا کہ اب وہ ہماری اس بات چیت کو ہماری کمزوری نہ سمجھے، اور یہ نہ سوچے کہ ہم کشمیریوں کے لیے ان کی جدوجہد میں
किसी भी तरह पीछे हट जाएंगे, हम बल्कि 2 कदम आगे जाएंगे। इसके साथ साथ उन्होंने भारत को पेशकश भी की कि तुम 1 कदम आगे आओ, हम 10 कदम आगे बढ़ेंगे और तुम्हारे साथ इस मसले को कश्मीर की आवाम के लिए, उन मजलूमों के लिए जो वहां पर पिस रहे हैं, हम आगे चलकर मिलकर उनके लिए कोई इकदाम उठाते हैं, अपनी अना वो पीछे करते हैं। मैं अब बात करना चाहूंगा मेरे दूसरे दोस्त राजा मोहम्मद रियाज साहब से, और उनसे जानना चाहूंगा कि वो क्या सोचते हैं कि आज की जो नई नस्ल जो एक मकबूजा कश्मीर में जवान हुई है और एक जो हमारे आजाद कश्मीर में जवान हुई है, इन दोनों में क्या फर्क है? इस नस्ल के सोचने में और उस नस्ल के सोचने में क्या फर्क है? इन दोनों के सोच एक ही तरह है, ये एक ही तरह से कश्मीर की आजादी को देखते हैं। जी जनाब। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम जनाब मेज़बान फहीम मलक साहब और दूसरे मेहमान जो खुर्शीद मोहम्मद याद साहब, सरदार मुस्तफ़ा साहब और जनाब शफीक साहब, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि पहले आपने कहा कि प्रोग्राम की मुनासबत से बात करनी है, तो 5 फरवरी के हवाले से, तो आज का जो प्रोग्राम है या 5 फरवरी के हवाले से इस तरह मैं अर्ज़ करूँगा कि 90 की दहाई में काजी हुसैन अहमद साहब ने ये यौम यकजहती कश्मीर शुरू किया था। उसके बाद तकरीबन 31 साल से ये मुसलसल जम्मू कश्मीर से और मकबूजा कश्मीर के लोगों से यकजहती का प्रोग्राम किए जाते हैं सारी दुनिया में, पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से बाहर भी। यकजहती हो जाती है, लेकिन वो मकासद आज तक पूरे नहीं हुए जो होने चाहिए थे, इसलिए कि उसमें कुछ कोताहियाँ हमारी भी हैं, कुछ गवर्नमेंट पाकिस्तान की भी हैं और कुछ गवर्नमेंट पाकिस्तान के उलझाए हुए जो कश्मीरी लीडरान हैं उनके भी हैं। हमारा जो दुश्मन है वो मक्कार है, ताकतवर है, बड़ा दुश्मन है और हमसे ज़्यादा वो इस मामले में अहल भी है। तो उसने 74 सालों से कश्मीर पे कब्जा किया हुआ है। कश्मीर की बदकिस्मती ये है, ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, पर कश्मीर के साथ ये ज़्यादती पहली दफ़ा नहीं हुई। पहले भी 75 लाख नानुकशाही के एवज कश्मीर को 2 जंगलों की तरह कश्मीरी कौम को बेच दिया गया था। तो आज यकजहती जब हम बनाते हैं तो बस यकजहती रहती है, उसके मकासद नहीं हासिल होते। अल्लाह करे कि यकजहती उस तरह बनाई जाए जिस तरह बनाने का हक है। जहाँ तक नौजवान नस्ल मकबूजा कश्मीर की और पाकिस्तान की आज़ादी का आपने पूछा है, मकबूजा कश्मीर के लोग वो बंदूक और गोली के साए में पैदा हुए हैं, वो कभी समझौता नहीं करते अपनी आज़ादी पे। आज तक मेरा ख्याल है 3री-4थी नस्ल उनकी जवान हो गई है। आज तक जो मरते भी हैं तो वो पाकिस्तान के झंडे में दफन होते हैं। वो ये पसंद करते हैं, वो एजाज़ समझते हैं कि पाकिस्तानी झंडे में वो दफन होते हैं और हमसे ज़्यादा है वो पाकिस्तानियों से ज़्यादा वो पाकिस्तानी है। पाकिस्तानी वो इतने पाकिस्तान के साथ मोहब्बत का इज़हार नहीं कर सकते जितना मकबूजा कश्मीर के लोग पाकिस्तान के साथ मोहब्बत करते हैं और मोहब्बत का इज़हार करते हैं। वक्तन वो हम देखते रहते हैं कि जब जनाजे उठते हैं तो वो बिल्कुल आया आता है कि वो किस नहज पे जा रहे हैं। तो हमारी नस्ल को तो सिलेबस आज तक उस तरह का बना ही नहीं है, ना तारीख़ कश्मीर पढ़ाई गई ना तारीख़ पाकिस्तान पढ़ाई गई। तो उस तरह जो नस्ल जवान हो रही है उनको ना तो तारीख़ पाकिस्तान का पता है और ना तारीख़ कश्मीर का पता है। तो अगर कोई अरबाब इख्तियार कोई तालीमी पॉलिसी को ऐसी बनाए, सिलेबस का ऐसा बनाएं जिनमें नई नस्ल को पता चले कि पाकिस्तान किस तरह आज़ाद हुआ और कश्मीर किस तरह आज़ाद होगा, वो अपने कुछ पैरामीटर्स तय करेंगे। मैं ज़्यादा लंबी बात नहीं करना चाहता, मैं इतनी दरख्वास्त करता हूँ आलमी बरादरी से भी और पाकिस्तान से भी कि जो अक़वाम आलम ने कश्मीरियों के साथ वादा किया था कि हम इस्तिस्वाब राय का हक दिलवाएंगे,
وہ دلوایا جائے, اس کے بعد کشمیری فیصلہ کریں گے, اور انشاءاللہ منزل پاکستان کے ساتھ ہے. جی بہت شکریہ. اچھا رائے صاحب، آپ نے یہ ذکر کیا تعلیمی نصاب کا، ہماری جوان نسل کو اس سے آگاہی کا. کیا آپ نہیں سمجھتے یہ 5 فروری کا جو دن، جس طرح آپ نے شروع میں ذکر کیا مرحوم قاضی حسین احمد صاحب کا، اللہ ان کو غریق رحمت کرے، اور ان کے بارے میں آپ نے ذکر کیا، انہوں نے سن 1990 میں پہلی دفعہ یوم یکجہتی کشمیر منایا گیا، اور اس کے بعد سے مسلسل منایا جا رہا ہے، اور اس کو پاکستان کی گورنمنٹ نے سن 2004 میں آفیشیلی ایک تہوار کے طور پر ایک چھٹی بھی انہوں نے اعلان کی تھی، اور اس کے بعد سے بالکل بلا کسی تعطل کے منایا جا رہا ہے. کیا اس سے بھی مطلب ان بچوں کو آگاہی نہیں ہوتی، یا انہیں پتہ نہیں چلتا کہ کشمیر ایک کاز ہے جس کے لیے ہم اپنی سولیڈیرٹی شو کر رہے ہیں، اور ہمیں کچھ نہ کچھ چلے ٹھیک ہے تعلیمی نصاب تو ہونا چاہیے، کچھ ہم اپنی تنظیمی سطح پر بھی کچھ ایسے جو اپنی ذاتیات ہیں یا تنظیم سے باہر جا کے قوم کی سوشل، ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے، ان کی گروتھ کے لیے، بچوں کو آگاہی دلانے کے لیے کوئی پروگرام ہم کر سکیں؟ جی ملک صاحب، اصل اس طرح ہے کہ جب ہم سالیڈیٹی بناتے ہیں، یکجہتی کشمیر بناتے ہیں، تو نوجوان نسل کو کام میں شامل کرتے ہیں. وہ اس میں بھی اپنے مقاصد ہوتے ہیں، زیادہ نمود و نمائشی ہوتی ہے، ہم فارمیلٹی پوری کرتے ہیں. وہ جس طرح کہ یہاں جدہ میں بھی چلو یہاں کووڈ کی وجہ سے اس طرح ہیں، لیکن اگر نوجوان نسل کو ہم شامل کر کے پروگرام کریں تو زیادہ بہتر ہے. زیادہ اسکولوں میں پروگرام بیک کیے جائیں، لیکن چونکہ کووڈ-19 کی وجہ سے اسکولوں میں تو یہ ممکن نہیں ہے، لیکن یہ اس سال ممکن نہیں ہے. اس سے پہلے تو 28 سال 29 سال 30 سال پہلے تو یہ ممکن تھا نا. تو اگر یہ شعور اسکولوں میں بیدار کیا جائے، نئی نسل کو بیدار کیا جائے، جو کہ قوم کے مہمان جو ہوتے ہیں وہ نئی نسل ہوتی ہے. ہم ہم مستقبل کے مہمان ہم نہیں ہیں. ہماری جو عمریں ہیں وہ تو ہماری وظیفی عمریں پوری ہو چکی ہیں. جو نئی نسل، وہ نسل جو اسکولوں میں ہے، ابھی یونیورسٹیز میں ہے، جو ابتدائی پرائمری اسکولوں میں، مڈل اسکولز میں، ہائی اسکولوں میں، ان لوگوں کو تاریخ سے روشناس کرایا جائے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم تاریخ نہ پڑھتے ہیں، اور جب پڑھتے نہیں ہیں، ہمیں اس کا شعور نہیں ہوتا، تو ہم تاریخ سے سبق نہیں سیکھتے. ہمارے لیے تاریخ میں بڑے اسباق ہیں، ہم اس سے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے تاریخ پڑھنی پڑے گی. ہمارے پاس مواد بہت ہے، لیکن ہم کوشش نہیں کرتے اس طرح جس طرح ہمیں کرنی چاہیے. ہم جس طرح کبوتر بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کرتا، ہم آنکھیں بند کرتے ہیں. آنکھیں بند کرنے سے مسائل حل نہیں ہوتے. جب تک ہم آنکھیں ڈال کے تو بات نہیں کی جائے گی، تب تک بات نہیں بنتی. بہت شکریہ رائے صاحب. میں اب چلوں گا اپنے تیسرے گیسٹ جناب شفیق الرحمان حسینی صاحب کی طرف. آپ تعلیم کے شعبے سے بھی وابستہ ہیں، اور دینی طور پر بھی آپ عالم فاضل ہیں کئی مدارس سے، اور خطیب بھی ہیں ایک جامع مسجد میں. آپ جناب شفیق الرحمان صاحب، آپ کے خیال میں ہماری قوم جو ہے، یا ہماری جو ینگ نسل ہے، جس طرح بھی راجہ صاحب نے اس کا اظہار کیا، کہ کیا ہم ان کو باقی تیار کر پا رہے ہیں کہ وہ آنے والے سالوں میں اس کشمیر کی جو شمع ہے اس کو جلائے رکھیں، اور اس کی جدوجہد کے لیے، اس کی آزادی کے لیے جدوجہد کرتے رہیں، یا یہ کہ ہماری نسل اب انہی ماڈرن طریقوں میں پھنس چکی ہے، اور ان کو آنے والے دور کا کوئی اطلاع ہی نہیں کہ کشمیر کیا ہے، کشمیر کی اہمیت کیا ہے. ہمارے نصاب میں اس کی کوئی ایسا ہماری کسی بھی حکومت نے اس کے اوپر توجہ نہیں دی، جس طرح رائے صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا. تو کس طرح سے کشمیر کی اہمیت کو ہم عام لوگوں تک، یا عام اپنی آنے والی نسل کو پھیلا سکتے ہیں، تاکہ وہ اس کو پھر اپنے آگے والی نسلوں تک بھی اس کو لے جائیں، اور انشاءاللہ کشمیر کی آزادی جو ہے وہ جس طرح، ویسے تو چوہدری صاحب نے کہا کہ ہم چاہیں گے کہ اگلے سال ہم جشن آزادی منائیں، لیکن اس کشمیر کی اہمیت کو کس طرح جو ہے وہ اس خطے میں جو ہے وہ ہم اپنی نئی نسل تک پہنچائیں گے؟ جی شفیق بھائی. اللہ وبرکاتہ. گر فردوس بروئے زمیں است و ہمیں است و ہمیں است و ہمیں است. پروگرام میں شامل تمام مہمانوں کو، میزبان کو السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. فہیم بھائی، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے آج کے دن کشمیریوں کو اپنی دعا میں بھی یاد رکھا، اور اس مسئلے کو آپ
जो अल्लाह करीम ने आपको सलाहियतें बख्शी हैं, आपने अपनी आवाज़ को दूसरों तक पहुँचाने में अपना किरदार अदा किया। इस पर मैं आपका बहैसियत कश्मीरी शुक्रिया अदा करता हूँ। प्रोग्राम के सारे जो बाकी हमारे मेहमान गिरामी हैं, सबको अस्सलाम वालेकुम। मैंने राजा साहब की बात सुनी है। फ़हीम भाई, अल्लामा इकबाल के शेर से मैंने अपनी बात को शुरू किया। अल्लामा इकबाल का तल्लुक आपको पता है कश्मीर से था। तो फरजंद कश्मीर ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही थी कि घर फिरदौस से बरूए ज़मी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्त। ये मुफक्कर पाकिस्तान का है, ये मुसव्वर पाकिस्तान का है कि अगर दुनिया की कोई जन्नत है वो हमी अस्तो, वो हमी अस्तो हमी अस्त, वो कश्मीर ही है, वो कश्मीर ही है जिसको जन्नत कहा गया। आज वहाँ खून का दरिया है, इंसानों की लाशों का समुंदर है। मैं आपको बताऊं फ़हीम भाई, आपने सवाल पूछा कि हमारी जवान नस्ल को कैसे आगे आना चाहिए और क्या किरदार अदा करना चाहिए। काफ़ी हद तक नौजवान दोस्त जो हमारे इस तरफ आगे बढ़े भी हैं, उन्होंने अपना किरदार अदा किया भी। आज हमने कराची प्रेस क्लब पर, कराची के रोडों पर कश्मीरियों से यकजहती करते हुए लोगों को नारे मारते हुए देखा, तड़पते हुए देखा। इंडिया मुखालिफ जज्बात हमने देखे, कश्मीरियों को दुख को बयान करते हुए तमाम सियासी जमातें जो हैं, समाजी जमातें जो हैं, मजहबी सियासी जमातें जो हैं, गैर मजहबी सियासी जमातें जो हैं, वो आज एहतजाज कर रही थी, रोड पर आई हुई थी। पूरा कराची, पूरा पाकिस्तान और दुनिया भर में जहाँ कश्मीरी हैं, आज़ाद कश्मीर में एहतजाज हो रहा था। कश्मीरियों से हटकर पाकिस्तान के अंदर रहने वाला, जिंदगी के हर शोबे से ताल्लुक वाला इंसान इस वक्त कश्मीरियों के साथ शामिल हाल था। सो बर्फ़ पिघल रही है, चीज़ें बाहर आ रही हैं। बदकिस्मती से हमारे निसाब में ये चीज़ें नहीं हैं जो होनी चाहिए थी। यौम यकजहती कश्मीर मनाया गया। फ़हीम भाई, मैं आपको बताऊं कि सन 1946 में हज़रत कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह बानी पाकिस्तान ने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की दावत पर श्रीनगर, मकबूजा कश्मीर की एक जगह श्रीनगर, वहाँ का दौरा किया। जब कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह श्रीनगर पहुँचे तो कायद-ए-आज़म की दूरअंदेश निगाहों ने सियासी, दफाई, इक़्तिसादी और जोग्राफियाई जो हक़ाइक़ थे उसको सामने रखते हुए जब ये मंजर देखा, हिंदुओं की ज़हनियत देखी, वहाँ के लोगों के हालात देखे, तो इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने उस वक़्त 1946 में ये कहा कि कश्मीर पाकिस्तान की शरग है। ये हुज़ूर कायद-ए-आज़म का फरमान था कि किसी पाकिस्तानी पॉलिटिशियन का नहीं था, ना किसी सियासी जमात का था, फौजियों का था, ना किसी और बंदे का था। ये नारा मारने वाला खुद बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना थे। वो 1946 में समझ गए थे कि अगर कश्मीर को पाकिस्तान की शरग न बनाया गया तो कश्मीरियों के साथ क्या हाल हो। हिंदुस्तान के मुसलमानों की जो हाल है, आप बाहर बैठे हैं, आप दुनिया को देखते हैं कि वहाँ कितनी मुश्किल हालात हैं हिंदुस्तान के मुसलमानों के। उस वक़्त हिंदुस्तान के मुसलमानों को जिन्ना की बात अच्छी लगी, वो पाकिस्तान के साथ शामिल नहीं हुए। आज उस वक़्त वहाँ मुसलमानों का जो हाल है वो आपके सामने है। हिंदुस्तान के मुसलमानों के करीब फ़हीम भाई मकबूजा कश्मीर हैं, कश्मीरियों पर जुल्म और सितम हो रहा। इतनी आवाज़ जितनी उनको बुलंद करनी चाहिए थी उन्होंने नहीं की। जब उन्होंने ये आवाज़ बुलंद नहीं की तो आज देखिए हिंदुस्तान के मुसलमान किस अजियत का शिकार हैं। यही मुस्लिम उम्मा का मसला है। एक मुसलमान मुल्क दूसरे मुसलमान के साथ कंधा मिलाए तो यह मसला हल हो सकता है। अब कायद-ए-आज़म ने कश्मीर को पाकिस्तान की शरक करार दिया। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने भी उस वक़्त फिर कश्मीरी मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हुए 19 जुलाई 1947 को सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान के घर श्रीनगर में बाकायदा तौर पर करारदाद इल्हाक के पाकिस्तान मंजूर की। लेकिन जब कश्मीरियों के फैसले को नज़रअंदाज किया गया तो मौलाना फजल इलाही वजीर आबादी के ज़ेर क़यादत में 23 अगस्त 1947 को नीला भट्ट के मकाम से कश्मीरियों ने मुसल्लह जदोजहद का आगाज़ किया, जो 15 माह के बाद मुसल्लह जदोजहद हुई और फिर अय्या 12 मौजूदा आज़ाद कश्मीर जाके आज़ाद हुआ। कश्मीर की आज़ादी के अजीम हीरो शहीद कश्मीर मोहम्मद मकबूल भट्ट रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान की तिहाड़ जेल में कैद हुए। फ़हीम भाई आज़ादी के बहुत बड़े सरखेल थे, मुजाहिद थे। वहीं इंडिया ने उनको फांसी दी और वहीं उनको दफनाया गया। फिर अफजल गुरु हैं, उसके अलावा जितने लोग हैं वहीं दफनाए गए। तो ये जुल्म और सितम जो वहाँ से चला है अब तक चल रहा है। इस पार के जो कश्मीरी हैं, मैं चूँकि कंट्रोल लाइन पे रहता हूँ, मेरा एरिया वादिया नीलम है, मैं LOC पर हूँ। हमारे सामने फ़हीम भाई, हमारा जो सामने का एरिया है
ہندوستانی فوجی آتے جاتے چلتے پھرتے میں نظر آتے ہیں. بلیو می فہیم بھائی, یہ دریا کے اس پار ہیں, ہم اس پار ہوتے ہیں. بخدا ہم نے اپنی طالب علم میں, اب تو میں کراچی میں ہوں, جب میں نیلم میں تھا 7-8 میٹرک کلاس میں, تو ہندوستانی فوجی ہمیں نا گن لہرا کے فہیم بھائی آواز مارتے تھے کہ وہ جملے مجھے آج بھی یاد ہے, دماغ میں آج بھی یاد ہے. وہ کہتے تھے دودھ مانگو گے تو کھیر دیں گے, اگر تم کشمیر مانگو گے ہم تمہیں چیر دیں گے. یہ دریا کے اس پار سے وہ آوازیں مارتے تھے فہیم بھائی. بخدا ہم دریا کے اس پار سنتے تھے. کتنی عورتوں کی عورتوں کی عزت لوٹی انہوں نے, عصمت دری کی, معصوم بچوں کو آنکھوں کو ضائع کیا گیا, پلیٹ گن سے استعمال کیا گیا, اور 73 سال ہو گئے کشمیری ظلم و ستم کو برداشت کرتے ہوئے. میں راجہ صاحب کی بات کی بالکل تائید کرتا ہوں. سال کے صرف ایک دن آپ سرکاری سطح پر چھٹی کیجئے, سرکاری اداروں پر پاکستانی پرچم کے ساتھ کشمیر کے پرچم لہرائیے. سال کے ایک دن آپ کوٹلی جائیے, ایک دن مظفر آباد جائیے. اس سے کبھی بھی کشمیر آزاد نہیں ہونے والا. یہ صرف اور صرف ہندو کی مرمت سے آزاد ہونے والا ہے, یہ قرارداد مذمت سے کبھی نہیں آزاد ہونے والا. اقوام عالم کو اس معاملے میں سامنے آنا چاہیے. پاکستانی قوم بھی ہمارے ساتھ ہے, پاکستانی عوام بھی کشمیریوں کے ساتھ ہے, ان کے دل کشمیریوں کے لیے دھڑکتے ہیں. اب سلیبس میں آپ نے پوچھا یہ باتیں ہیں یا نہیں ہیں, فہیم بھائی سلیبس میں ایسی باتیں نہ ہونے کے برابر ہیں. کشمیر کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہے. کشمیریوں کی قربانیوں کو ہمارے سلیبس میں کہیں تذکرہ نہیں ہے. 5 فروری آتا ہے یا کوئی سانحہ آتا ہے, پھر میڈیا کشمیریوں کو دکھاتا ہے, پھر اخبارات پر آتا ہے, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا پر آتا ہے. یہ جتنی پاکستان کی حکومتیں, ہر حکومت کا یہ مسئلہ رہا ہے, یہ کشمیر کاز کے ساتھ مخلص نہیں رہے. اس طریقے کے ساتھ انہوں نے کشمیریوں کی آواز کو دنیا تک پہنچایا نہیں. اگر پراپر پہنچاتے. اب فہیم بھائی دیکھیں, پچھلے 1.5 سال ہو گیا ہے, ہمارے اسکول بند ہیں, ہماری یونیورسٹیاں بند ہیں, ہمارے ادارے بند ہیں. فہیم بھائی لوگوں نے نماز تراویح نہیں پڑھی کشمیر میں, روزہ نہیں رکھ سکے, عید کی نماز نہیں پڑھ سکے, محرم کے جلوس نہیں ہو سکے, سیرت کے پروگرام نہیں ہو سکے, ہسپتال بند ہیں, انٹرنیٹ بند ہے, لوگوں تک رسائی بند ہے. لاک ڈاؤن میں ہم کراچی میں یا آپ وہاں سعودیہ میں بیٹھے, آپ دیکھیں لاک ڈاؤن میں چند ماہ ہمیں گھر میں بند ہونا پڑا. سو ہماری زندگی اجیرن ہو گئی تھی, لوگ نفسیاتی ہو گئے تھے, مختلف سائیکولوجی بیماریوں کو لوگ فہیم بھائی شکار ہوئے. چند ماہ کا لاک ڈاؤن رہا ہے, یہ حال ہوا ہے. فہیم بھائی آج کشمیر کو دیکھیے, یہ دوسرا سال ہے لاک ڈاؤن ہے, اسکول بند ہیں, انٹرنیٹ بند ہے, کالج بند ہیں, دینی ادارے بند ہیں, مساجد بند ہیں, مدارس بند ہیں. کوئی بھی آپ جو ہے نا اپنی آزادی اظہار کی آواز نہیں مار سکتے. پوری دنیا سے کشمیریوں کو انٹرنیٹ کے ذریعے الگ کیا ہوا ہے, آپ کی آواز کہیں پہنچ نہ سکے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ اس پاک سرزمین پر بیٹھے ہیں تو وہاں سے یہ پیغام آپ نے جاری کیا, یہ 3-4 لوگ اس پروگرام میں آئے, آپ کی آواز دیگر لوگ سنیں گے. میڈیا بھی اسرائیل کا پٹھو ہے, یہ جتنے چینلز ہیں, یہ باقی لوگ ہیں, یہ سب پلان کے ساتھ چل رہے ہیں, فکر کہیں بھی نہیں ہے. اور مصور پاکستان نے اس زمانے میں کہا تھا گر فردوس بری است تو ہمیں است تو ہمیں است, ہماری جنت اگر کوئی ہے تو وہ کشمیر ہے, وہ اس وقت جہنم بن رہی ہے. ایک چھوٹا سا کشمیری بچے کا ایک واقعہ میں آپ کو عرض کروں, پھر اس کے بعد آپ اگر سوال پوچھیں تو میں جواب دیتا ہوں. یقیناً آپ نے دوسروں کو بھی موقع دینا ہوگا. فہیم بھائی سری نگر کے ایک بچے کی بات آپ کو سناتا ہوں. فہیم بھائی سانپ نے ڈس لیا اس بچے کو سانپ نے ڈس لیا. فہیم بھائی لاک ڈاؤن تھا, وہ یہ آرٹیکل جو کشمیر میں لگا نا 370 اور 35A. فہیم بھائی جب اسپتال بند ہوئے, اسکول بند ہوئے, ماں اس بچے کو اٹھا کر دوڑی فہیم بھائی اسپتال, کہ سانپ نے میرے بچوں کو ڈس لیا ہے, کوئی انجیکشن لگے, کوئی دوائی لگے. آگے ہندوستانی فوجیوں نے فہیم بھائی پیرے لگا رکھے تھے, اس ماں کو جانے نہیں دیا. وہ کبھی دائیں بھاگتی ہے, کبھی دائیں بھاگتی ہے. فہیم بھائی کئی گھنٹے وہ ماں توڑتی رہی, بالآخر اس کو جا کے ایک گاڑی ملی. جب اس گاڑی میں اس نے اپنے بچوں کو فہیم بھائی بٹھایا, رستے میں گاڑی کا پیٹرول ختم ہو گیا. فہیم بھائی پھر وہ ماں پیدل لے کے بچوں کو دوڑی, جس ہسپتال کے دروازے پر پہنچی, ہسپتال کی سیڑھیوں پر اس ماں کا بچہ اس کے ہاتھوں میں دم توڑ گیا. یہ ایک داستان ہے فہیم بھائی, ایسی ہزاروں داستانیں ہیں. آپ نے وہ چھوٹا بچہ دیکھا نا, کہ جس اپنے بوڑھے قبیلے کے بزرگ کے جسم کے اوپر بیٹھا ہوا رو رہا ہے, جس کے بزرگ کو اس کے سامنے گولی ماری. پھر ہندوستانی فوجی اس کو مٹھائیاں دے رہے ہیں, ہمارے قریب آؤ, وہ قریب نہیں آ رہا.
وہ बेचारा बाप के साथ दादा के साथ बाहर निकला, उसको गोली मारी, वो मासूम बच्चा इतना डरा, उस मरे वो अपने बुजुर्ग के पेट पर जा बैठा। फ़हीम भाई, कश्मीरी नौजवानों को हिंदुस्तानी आर्मी अपनी गाड़ियों और जीपों के आगे, हमारे यहाँ जीप विली जीप चलती है ना 4x4, गाड़ियों के आगे बांध कर, फ़हीम भाई बांध कर यार, बांध कर शहरों में घुमाते हैं। बुरहान वानी जैसा पढ़ा लिखा ग्रेज एजुकेटेड बच्चा, दुनियावी तालीम से आरास्ता बच्चा, फ़हीम भाई इंटरनेट को इस्तेमाल करने वाला काबिल तरीन एजुकेटेड बच्चा, वो गन उठाने पर मजबूर हुआ। उसके सामने उसके कबीले के लोगों को गोलियों से भून दिया गया। सो पढ़े लिखे लोग, हजारों लोग शहीद हो गए। फ़हीम भाई 73 साल हो गए कश्मीरियों को, उस पार भी मर रहे हैं फ़हीम भाई, इस पार भी मर रहे हैं। इधर से गोली जाती है वो मरते हैं, उधर से गोली आती है ये मरते हैं। फ़हीम भाई कोई हाल नहीं है। आजाद कश्मीर की जितनी गवर्नमेंट है, मौजूदा गवर्नमेंट, इससे पहले की जो गवर्नमेंट है, जो पाकिस्तान में अगर हुकूमत आती है उनको फंड मिलता है तो उनकी कुछ सूरत हाल बेहतर होती है, वरना इस पार भी कोई हाल नहीं है फ़हीम भाई, उस पार भी कोई हाल नहीं है। उधर भी इंसान हैं, इधर भी इंसान मर रहे हैं, उस पार भी सिर्फ मुसलमान ही नहीं है फ़हीम भाई, हम मुसलमानों की बात नहीं करते, मकबूजा कश्मीर में हिंदू भी हैं। मकबूजा कश्मीर के 4 जिले, सिर्फ जम्मू के 4 अजला में हिंदू हैं और बुद्ध भी हैं, उनकी एक बड़ी आबादी है। रियासत की कुल आबादी में कोई 70% जो है ना मुसलमान हैं और बाकी 20-30% जो है ना वो गैर मुस्लिम हैं। तो ये इन सब के हुकूक हैं। और फिर मजे की बात, मैं अपनी बात खत्म करूं, जितने कश्मीरी हुक्मरान इंडियन नवाज थे ना फ़हीम भाई, उमर अब्दुल्ला हूँ, फारूक अब्दुल्ला हूँ, महबूबा मुफ्ती हूँ, इन सब के सबको हिंदुस्तान ने, जो उनकी जमात के लोग थे, जो हिंदुस्तान के पिट्ठू थे, उनको भी उठा के 1 साल अंदर किया। और बूढ़ा है सैयद अली गिलानी, नजर बंद है। शबीर शाह कई सालों से फ़हीम भाई जेल में है। यासीन मलिक आप भी मलिक है फ़हीम भाई, यासीन मलिक जैसा बंदा, जवान बतले हुर्रियत, वो जेल में या आखिरी सांस पर है फ़हीम भाई। तो ये एक जुल्म और सितम की दास्तान है जो चल रही है, और अगर इस पर हुकूमतें किरदार नहीं करती, मुसलमान मुल्क अपनी आवाज बुलंद नहीं करते, तो ये जुल्म और सितम का बाजार खत्म होने वाला नजर नहीं आ रहा। अच्छा, बहुत शुक्रिया शफीकुर रहमान साहब, आपने बड़ी जज्बाती और दिल को गरमा लेने वाली बातें की। अल्लाह पाक हमारे उन कश्मीरी भाइयों की हिफाजत फरमाए और हमें इतनी ताकत और स्ट्रेंथ अता फरमाए कि हम उनके लिए कुछ कर सकें और इन बातों से आगे होकर कोई अमली इक़दामात कर सकें। शफीकुर रहमान साहब ने इस तरफ इशारा किया कि कश्मीरी जो हैं सरहद के इस पार भी पिस रहे हैं, उस पार भी पिस रहे हैं, और वहां पे तो चलो एक ऐसी हुकूमत है या एक ऐसा एक गासिबाना कब्जा है, हम उसको तो उनके साथ वो तो एक मफरूदी तौर पर ऐसा है वहां पे, लेकिन इस तरफ ऐसी क्या उनको परेशानियां हैं कश्मीरी अवाम को के, और जिनका हल जो है तदारक जो है उनकी उम्मीदों के मुताबिक जो है कोई इस गवर्नमेंट को करे या आने वाली गवर्नमेंट्स करें। और जिस तरह के अभी पिछले दिनों में एक नया टैक्स का जो है वो लागू किया जाए कि कश्मीर के अंदर जो भी मसनूआत तैयार होंगी उनको पाकिस्तान में आते हुए जो टैक्स की छूट वहां पर थी वो नहीं होगी, उनको आके टैक्स देना पड़ेगा, और नए टैक्स के पॉइंट्स जो हैं बॉर्डर के ऊपर कायम किए जा रहे हैं। तो ऐसे इकदाम से तो कश्मीरी तो क्या सोचते हैं? जी फ़हीम साहब, आपका सवाल मैंने सुना है और मुश्किलात जो इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर जो हैं वो उस तरह की नहीं है जो उस पार हैं। उस पार में तो टोटली जो है ना वो आप देखें 5 अगस्त 2019 से लेकर अब तक 550 दिन से ज्यादा अरसा हो गया है, तो बहुत बुरे तरीके से वो वहाँ के हमारे मजलूम बहन भाई बुजुर्ग नौजवान मुतासर हुए हैं। तो आज़ाद कश्मीर में देखें बहुत खुशहाल लोग हैं और गुर्बत की शरह जो है वो बहुत कम है, और आज़ाद कश्मीर में आप देखें मीरपुर कोटली डिस्ट्रिक्ट मेंबर और रावला कोट, ये सारे लोग जो है ना बहुत खुशहाल हैं। बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट कुछ ऐसे हैं जहां गुर्बत की शरह देही इलाकों में थोड़ी सी कम है, थोड़ी सी ज्यादा है, लेकिन ओवरऑल लोग खेती बाड़ी भी करते हैं और
ये मेरी बात मेरा ख्याल है पूरी जा नहीं रही आपके पास। नहीं, आ रही चौधरी साहब, आप बिल्कुल बिल्कुल क्लियर हैं। अच्छा, तो वहां पे जो आजाद कश्मीर की सूरत हाल है, ये हुकूमतें आती रही हैं इससे पहले भी, जैसे मौलाना शफीक साहब ने फरमाया है, तो यकीनन देखें ये हमारा आजादी का बेस कैंप होना चाहिए था, आजादी का बेस कैंप होना चाहिए था, जिसको हमने एक सियासी स्तंभल बना दिया है। तो जब इस तरह की सूरत हाल होगी तो यकीनन लोगों को आराम और आसाइश की जिंदगी मिलेगी और सुकून मिलेगा। तो वो ये बड़ी जो आज़ादी की तारीख होती है, ये बड़ी कठिन होती है, बड़ी मुश्किल होती है। इसमें जान देनी पड़ती है और कुर्बानी देनी पड़ती है। तो उस निस्बत से जो अगर तकाबली जायजा लिया जाए तो मकबूजा कश्मीर के नौजवानों के अंदर, मकबूजा कश्मीर के बच्चों के अंदर, मकबूजा कश्मीर के जो हमारे बुजुर्ग भी हैं, तो उनमें जो वलवला और जज्बा है वो आज़ाद कश्मीर की निस्बत बहुत ज्यादा है। तो आज़ाद कश्मीर में भी जनाब एक हिस्सा जो है ना बहुत ज्यादा इसको फील करता है और बड़े एग्रेसिव होके तारीख आज़ादी कश्मीर के लिए वो हर मुकातब फिक्र के लोगों में से मुख्तसर किस्म के लोग जो हैं वो मौजूद हैं। तो बहुत कोशिश की ज़रूरत है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर लोगों को इस तरफ राग़िब किया जाए। उसके लिए जैसे मौलाना साहब ने कहा है कि रियाज साहब ने कहा है कि हमारे स्कूलों के अंदर, कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर ये जो एक तारीख पढ़ाई जाती है, उसका फुकदान जो था उसको दूर करने की ज़रूरत है। को ये कश्मीर की तारीख को मुतारफ कराना चाहिए। ये हमारे जो स्कूलों के उस्ताद कराम और दीनी मदरसों के और मस्जिदों के जो हमारे उलमाए कराम हैं, ये उन पे भी फर्ज बनता है कि वो हमारी इस आने वाली नस्ल को बाकायदा तौर पर तैयार करें। तो तब जाकर जो है ना हम अपनी मंजिल की तरफ रवा दुआ होंगे और हम अपनी मंजिल आखिर इंशाल्लाह पा लेंगे। जहाँ तक रहा है ये हुकूमतों का मसला, तो इन हुकूमतों के बारे में मैं, चूंकि मैं भी सियासी कारकुन हूँ, तो मैं कोई ऐसी बात करूंगा तो वो मुतजाद हो जाएगी, क्योंकि मेरा मनसब मुझे इजाज़त नहीं देता। मैं सिर्फ इतनी बात करूंगा कि वहाँ पे आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो बहुत सारी ऐसे अगर मसाइल देखे जाएं तो तामीर और तरक्की के हवाले से तो बहुत कमियां पेशियां हैं। वहाँ पसंद नापसंद की चीज़ें भी होती हैं, लेकिन ओवरऑल हम समझते हैं कि हमें अगर किसी से शिकवा शिकायत है भी तो हम नहीं करते, क्योंकि हमारा मिशन और हमारा मकसद ये है कि हम आज़ादी के बेस कैंप में रहते हुए हमें अपनी जो नई नस्ल है उसको इसके लिए तैयार करना होगा। बिल्कुल बजा फरमाया खुर्शीद साहब, और आपने बड़ी प्यारी बात की कि हमें एक बड़े मकसद को सामने रखते हुए इन छोटी बातों को नजरअंदाज करना है। इत्तेहाद और इत्जानियत की बात करनी है। कौम के अंदर इत्तेहाद जितना होगा उतना वो इस कॉज को आगे लेकर चलेगी। अभी जहां आपने जिक्र किया कि हमारे तालीमी निसाब में इसकी एज सच अभी तक कोई इतनी, मतलब जिस तरह शफीक रहमान साहब ने भी और उससे पहले जो है अपना राजा मोहम्मद रियाज साहब ने भी जिक्र किया कि एज सच हमारे तालीमी निसाब में इसकी एज सच बहुत ज्यादा जो है उसकी तरवीज नहीं की गई, और आप भी अभी गुजारिश कर रहे हैं कि शुरू से उसको किया जाए। अच्छा, ये तो इंशाल्लाह होगा ही होगा, लेकिन हम एज अ सोसाइटी आप क्या समझते हैं कि आज़ाद, जिस तरह आपने कहा कि जितना हम वहाँ का जो नौजवान है, वहाँ का जो जवान है मुतहर्रिक है, उस तरह का मुतहर्रिक या उस तरह की एनर्जी जो है हमारे इस तरफ के नौजवान में नहीं है, तो उनको और या पूरी कौम के अंदर होनी चाहिए कि वो कश्मीर को जिस तरह के कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया ये हमारी शहरक है,
تو یہ صرف کشمیری نوجوان ہی نہیں کہ وہ اس کو اس سے فرق پڑتا ہے، ایک ہمارے پورے ملک کے نوجوان کو، ایک عام آدمی کو اس سے فرق پڑتا ہے. یہ کس طرح سے ان کے دل میں ان کا جو غم ہے اور ان کی جو شدت ہے وہ کس طرح ہم زیادہ کر سکتے ہیں ایک عام آدمی کی سطح پر؟ یعنی کہ اگر میں ایک عام آدمی ہوں تو میں کس طرح اس میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہوں؟ آپ کیا مشورہ دیں گے کہ ہر ایک عام آدمی کیا کرے؟ حکومت کو ایک طرف کر کے ایک عام آدمی کو کیا کرنا چاہیے؟ جی بہت شکریہ جناب فہیم صاحب، بہت زبردست آپ نے سوال کیا ہے. تو اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسے آپ بھی پاکستان میں رہتے ہیں، آپ پاکستانی ہیں، تو آپ ماشاءاللہ پڑھاتے ہیں کالج میں اور آپ کے بے تحاشا اسٹوڈنٹ ہیں. تو جب تک آپ کے نالج میں کشمیر کی جو تاریخ ہے وہ جنرل نالج آپ کے پاس نہیں ہوگا تو آپ اپنے شاگرد کو کیسے موٹیویٹ کریں گے، کیسے اس کو مسئلہ کشمیر متعارف کرائیں گے، کیسے بتائیں گے کہ کشمیر کی جو آئینی حیثیت کیا ہے اور سیاسی حیثیت کیا ہے، اور بھارت نے کیوں کشمیر پر جبرانہ قبضہ جمائے رکھا ہے، اور ہم کیوں کہتے ہیں کشمیر بنے گا پاکستان. قائد اعظم رحمت اللہ علیہ نے کیوں کہا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شاہراہ ہے. ان چیزوں پہ غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے. میں بحیثیت کشمیری میں آپ پاکستانی قوم کو الزام نہیں دے رہا، آپ کی جو ہے وہ ہمدردیاں کشمیریوں کے ساتھ ہیں، لیکن سچی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے چاروں صوبوں میں اصل میں سچے طریقے سے، صحیح طریقے سے مسئلہ کشمیر کے بارے میں آپ کی عوام کو نالج نہیں ہے. ماسوائے چند مطلب ایسے لوگ ہیں جو پروفیسر ٹائپ ہیں، جو تاریخی لوگ ہیں، جنہوں نے پاکستان جب مرز وجود میں آیا ان کی نسلوں میں سے جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، ان میں سے جو باقی ان کی نسلیں چل رہی ہیں وہ لوگ ہیں. تو ان کو خاص طور پر مقبوضہ کشمیر کی حیثیت اور وہاں کے حالات کے بارے میں اور تاریخ کے بارے میں علم ہے. ادروائز آپ دیکھ لیں تو یہ سارے لوگ میرے حساب سے کوئی 25% بنتے ہیں. 75% ہمارے پاکستانی بھائیوں کو ان کی ہمدردیاں ہمارے سر ماتھے پہ ہیں اور ان کی حمایت کشمیریوں کے لیے ہمارے دلوں میں ہے. ہم ان کی بہت قدر کرتے ہیں، اس لیے کہ جو ہم پاکستان کو اپنا ملک تصور کرتے ہیں، اور اس طرف سے اگر کوئی گولی آئے گی تو تب بھی ہم کشمیری مرتے ہیں، اس طرف سے جائے گی تو تب بھی وہاں ہمارا کشمیری مرتا ہے. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں ضرورت ہے مسئلہ کشمیر کو گراس لیول پہ سکولوں سے لے کر کالج یونیورسٹی سے لے کر عام پبلک تک اس کو متعارف کرانا اور اس کی غرض و غائط جو ہے وہ بیان کرنا. پھر جا کے آپ کی جو نوجوان نسل ہے یا جو بہت زیادہ لوگ آزادی پسند ہیں وہ پھر جوک در جوک آپ کی اس کال پہ لبیک کہیں گے اور مقبوضہ کشمیر کے ساتھ جو حمایت اور ہمدردی اور پریکٹیکل جو ہوگا نا وہ پھر بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ عروج پر جائے گا. ہمیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس کو جانچنے کی ضرورت ہے، پرکھنے کی ضرورت ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ میری ذاتی رائے ہے، میں کوئی ایسا بیان نہیں دے رہا. تو جو میں نے اپنی 60 سالہ زندگی میں محسوس کیا ہے، میری زیادہ زندگی پاکستان میں گزری ہے، سعودی عرب میں گزری ہے. اب پچھلے 6.5 ماہ لاک ڈاؤن کے دوران میں جو ہے وہ پاکستان میں رہ کے ہوں، اور میں بارڈر سے تقریباً 3 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہوں، اور وہاں پہ آئے روز سمانی سیکٹر جو ہے وہ انتہائی احساس سیکٹر ہے، اور ہر روز ہمارے کئی لوگ شہید ہوتے ہیں، زخمی ہوتے ہیں. تو لیکن وہ اپنی اس بارڈر لائن کو، اس ایل او سی کے اوپر جن لوگوں کے گھر ہیں، آبادیاں ہیں، وہ کبھی بھی وہاں سے جانے کے لیے تیار نہیں ہوتے. اور ابھی لندن کا طیارہ جہاں گرا ہے
وہ میری برتھ پلیس ہے، وہ میری یونین کونسل ہے، وہ میرا علاقہ ہے، وہ میرے بہت عزیز رشتہ دار تھے جن لڑکوں نے نا ابھینندن کو پکڑا اور نہ مارا. تو ابھینندن جب بھارت گیا اس نے کہا وہاں مارتے بہت ہیں. تو ہمارے لوگ جو ہے نا بڑے جنگجو ہیں الحمدللہ پورے کشمیر کے لوگ. تو میں نے آج بھی ایک پروگرام میں یہی بات کی تھی کہ ہم کشمیری جو ہیں وہ گولیوں کی بچھاڑ میں ہمارے نسل پیدا ہوئی ہے اور وہاں پہ جوان ہوئی ہے، بڑی ہوئی ہے. تو الحمدللہ ہمیں کوئی خوف نہیں ہے، کوئی ڈر نہیں ہے، ہمارے اندر جذبہ جو ہے نا وہ اسی طریقے سے ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے کشمیریوں نے جو آزاد کشمیر جو آزاد ہوا ہے، یہاں کی ایک اور جناب شہادت نوش کی ہے. 22 لوگوں نے آن کا نذرانہ پیش کر کے جو ہے وہ اذان مکمل کی ہے. اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ میر پر، پونچھ، راولہ کوٹ، ہر ڈسٹرکٹ کے لوگوں نے اپنی مدد اپنے تحت لاٹھیوں، کلاڑیوں، اس وقت بندوقوں کا سلسلہ نہیں تھا، تلواروں سے، خنجروں سے لڑ کر اس خطے کو آزاد کروایا ہے. تو یہ بڑی قربانی کی بات ہے. تو اس وجہ سے میں کہتا ہوں کہ اب ہمیں ضرورت ہے ہمارے استاد کرام اور علماء دین کو، جو بات علماء دین اور استاد کرام کی سنی جاتی ہے وہ میری اور آپ کی نہیں سنی جائے گی. تو اس لیے یہ ہمارا پیغام ہے پاکستانی ان ذمہ دار لوگوں کے لیے، ان جو مفکر لوگ ہیں، جو تاریخ کو سمجھتے ہیں، آزادی کی بنیادی مقصد کو سمجھتے ہیں، تو یہ ان تک باتیں جانی چاہیے. انشاءاللہ ضرور. چوہے صاحب بہت پیاری بات کی آپ نے. اللہ پاک ہمارے کشمیر کو انشاءاللہ آزادی کا سورج دکھلائے. ہم اور آپ اپنی زندگی میں اس کشمیر کی دھرتی کو چومیں، اس کے لوگوں کو اپنے سینوں سے لگائیں، ان کے دکھوں کا مداوع کریں. اللہ وہ دن ضرور لائے انشاءاللہ. میں اپنے تمام مہمانان گرامی کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور اس سوچ کے ساتھ اور اس دعا کے ساتھ اپنے اس پروگرام کا اختتام کرتا ہوں. ایک چھوٹی سی نظم ہے، جی ایک چھوٹی سی نظم میں پڑھ دیتا ہوں. یہ آپ کے لیے ہدیہ تن، تحفہ تن ہے. تو یہ جو ہے یہ اس طرح ہے کہ لشکر بھی تمہارا ہے، سردار بھی تمہارا ہے. لشکر بھی تمہارا ہے، سردار بھی تمہارا ہے. تم جھوٹ کو سچ لکھ دو، اخبار بھی تمہارا ہے. تم جھوٹ کو سچ لکھ دو، اخبار بھی تمہارا ہے. خون مظلوم زیادہ نہیں بہنے والا، خون مظلوم زیادہ نہیں بہنے والا. یہ ظلم کا دور بہت دن نہیں رہنے والا. ان اندھیروں کا جگر چیر کے نور آئے گا، ان اندھیروں کا جگر چیر کے نور آئے گا. تم ہو فرعون تو موسیٰ بھی ضرور آئے گا. بہت شکریہ. جی موسیٰ ضرور آئے گا انشاءاللہ. اور اسی قوم میں سے ہمارے لوگ، یہ نوجوان اس کشمیر کی اس حسین وادی کو انشاءاللہ اس ہندو بنیے سے آزاد کروائیں گے. میں آخر میں مولانا شفیق الرحمان صاحب سے دعا کے لیے درخواست کروں گا کہ ہمارے شہداء کے لیے دعا کریں اور اس کے ساتھ ہی انشاءاللہ پروگرام کا اختتام کریں. جی شفیق الرحمان صاحب ہمارے شہداء کے لیے، کشمیر کے لیے دعا کیجیے گا. مختصر سی دعا کے لیے گزارش. بہت شکریہ فہیم بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم انصر الاسلام والمسلمین، اللهم اعز الاسلام والمسلمین، اللهم انصر المجاہدین علی الکافرین فی جمیع البلدان وخصوصا فی بلاد الاسلامیہ وخصوصا فی بلاد الکشمیر وفی کل زمان وفی کل مکان. الہ العالمین اپنا کرم، اپنا فضل شامل حال فرما. آمین. دنیا بھر فرما، فضل فرما. کشمیر کو آزادی نصیب فرما. ہندوستان کے ظلم و ستم اس تاریکی رات کو دور فرما. یا الہ آزادی کا سرور فرما. ہمارے پروگرام میں شامل پر کرم فرما. دنیا بھر کے اسلام پر فرما. اس کورونا وائرس کا خاتمہ فرما. فہیم بھائی کی کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم
وتب علینا انک انت التواب الرحیم وبجاہ سید المرسلین صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رب۔ بہت شکریہ تمام دوستوں کا، انشاءاللہ آپ کا بہت بہت مشکور شکریہ دعا دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ بہت شکریہ فہیم بھائی، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔